समझ ले कि ये जो गठबंधन है महज सियासत को सामने रखकर नहीं किया गया है, ये मानवता का गठबंधन है, ये आपस की मोहब्बत और आपस के प्रेम के लिए गठबंधन हुआ है, ये मुल्क में एक चेंज और तब्दीली लाने के लिए किया गया है। ये मुल्क दोबारा दूसरी तरह की गुलामी की जंजीरों में जकड़ दिया गया है, इसको फिर से आज़ादी अता करना ये इस गठबंधन का मकसद है। मुझे उम्मीद है कि हर शख्स ये बात समझेगा और जहाँ जहाँ तक ये बात इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए से मुंतकिल होगी वो भी इसकी तायीद करेंगे और एक नए हिंदुस्तान की तामीर का एक सिलसिला शुरू हो जाएगा। मैं डिस्क्रिमिनेशन की पॉलिसी पहले दिन से इख्तियार की गई, जिसका नतीजा ये हुआ कि यहाँ बरादरियों को तोड़ा गया, मजहब और मजहब के लोगों को तोड़ा गया और धीरे धीरे इस मुल्क में दोबारा अंग्रेजों के उसी किरदार को दोहरा दिया गया। अब इस मुल्क में कहीं जेलों में वो लोग हैं जिनको टॉर्चर किया जा रहा है और कहीं सड़कों पर वो लोग हैं जिनको मारा जा रहा है। जुल्म और बेदाद और दहशतगर्दी का एक ऐसा सिलसिला है जिसने अपने हाथ पैर फैला दिए हैं। जाहिर है कि इस सूरत हाल में मुल्क के लिए दोबारा आज़ादी की मेहनत की ज़रूरत है। यह मुल्क फिर गुलाम बन गया है और मुख्तलिफ ताकतों ने इसको दबोच लिया है। कुछ ऐसे आदमखोर भेड़िए हैं जो इसका खून चूस रहे हैं। जाहिर है कि ये वो वक्त है कि मस्जिद से और मंदिर से और गुरुद्वारे से और चर्च से मजहब के लोगों को बाहर आना चाहिए, जो सबक पढ़ाते हैं ह्यूमैनिटी का, सबक पढ़ाते हैं मानवता और इंसानियत का, जो ये कहते हैं कि सबका मालिक एक है, ईश्वर एक है, हम सब उसके बंदे हैं, जो ये कहते हैं कि सबसे पहले दो इंसान थे, एक मर्द और औरत, जिनसे इंसान की नस्ल चली है, काला हो या गोरा हो, अमेरिका का हो या ऑस्ट्रेलिया का हो, यूरोप का हो या अफ्रीका का हो या एशिया का हो, जितने भी इंसान हैं सबके माँ बाप एक हैं, सबका मालिक ईश्वर परवरदिगार एक है और इस एतबार से हम सब के सब भाई भाई हैं। सैनी जी हमारे भाई हैं जैसे मनर तौकीर हमारे भाई हैं। यह हमारा अकीदा है, यह हमारा सियासी नजरिया नहीं है, ये वो अकीदा है जो हम अपने मदरसे में पढ़ाते हैं, मकतब में पढ़ाते हैं, मस्जिद में जिस पर तकरीर करते हैं और मुल्क में हर जगह जा जा कर कहते हैं। और मैं आपसे बताना चाहता हूं कि मैं कनाडा गया, अमेरिका गया, यूरोप के हर मुल्क में गया, मैं अफ्रीका गया, मैं जापान गया, मैं मॉस्को गया, मैंने दुनिया के मुल्क देखे और हर जगह यही सदा लगाई कि मानवता का एहतराम करो। तुम कम्युनिस्ट हो या कैपिटलिस्ट हो या तुम लिबरलिस्ट हो या तुम मानते हो किसी भी नजरिए को, पहले तुम इंसान हो। हर मजहब वाला पहले इंसान है, हर पॉलिटिक्स वाला पहले इंसान है। अगर इंसानियत ठीक है, अगर इंसानियत का हल पेश किया जा रहा है तो किसी पार्टी के लिए जवाज है। आज सूरत हाल ये है कि मुल्क दोबारा आज़ादी चाहता है, मुल्क आज़ादी चाहता है फिरक़ेवारियत से, मुल्क आज़ादी चाहता है मॉब लिंचिंग से, मुल्क आज़ादी चाहता है माशी और इक़्तिसादी तबाही से, मुल्क आज़ादी चाहता है कुछ वडेरों और इजारादारों और जागीरदारों के इस मुल्क पर कब्जे से। दोबारा ये मुल्क आज़ादी चाहता है और इसी आज़ादी के लिए हम जमा हुए हैं। मुझे न किसी पार्टी का से ताल्लुक़ है और न मेरा सियासी कोई मसला है। मैं तो एक मजहबी इंसान की हैसियत से वो सदा लगा रहा हूँ जिस सदा को ईश्वर पसंद करता है, परवरदिगार पसंद करता है। मैं इस जिंदगी के बाद की जिंदगी के लिए ये बात कह रहा हूँ और सबसे कह रहा हूँ कि अगर उन्होंने जुल्म और जाती और नए टेररिज्म से तौबा नहीं की तो भी ये मुल्क तबाह हो जाएगा। इसलिए आज जो पार्टियां और जो मुख्तलिफ बिरादरियों के लोग इकट्ठा हुए हैं, ये एक ऐसे अजीम मकसद के लिए इकट्ठा हुए हैं कि अगर इनकी कोशिशें कामयाब हुई और अवाम ने इनका साथ दिया तो वो एक नया हिंदुस्तान देखेंगे, वो एक नई तरक्की देखेंगे, वो एक नई रोशनी देखेंगे। आप तजुर्बा कर चुके हैं कांग्रेस का, तजुर्बा कर चुके हैं बीजेपी का, आप तजुर्बा कर चुके हैं बीएसपी का, आप तजुर्बा कर चुके हैं एसपी का। आपने बिरादरीवाद देखा, आपने लूट मार के नज़ारे किए, आपने जुल्म देखा, आपने फसादात देखे।
اب اگر ایک الٹرنیٹ پیش کیا جا رہا ہے، ایک نیا تجربہ آپ کے سامنے لایا جا رہا ہے، تو کیا حرج ہے؟ ایک تجربہ یہ بھی کر لیجئے۔ اب طے کر لیجئے کہ اس مرتبہ مہا گٹھ بندھن کو اختیار کرنا ہے، آنکھیں بند کر کے اسے ووٹ دینا ہے، کیونکہ بار بار کے تجربوں کے بعد اب ضرورت تھی ایک الٹرنیٹ کی۔ اس لیے اس ملک کے لیے ایک الٹرنیٹ، ایک ایسا نظریہ پیش کیا جا رہا ہے، ایک ایسی آئیڈیالوجی سامنے لائی جا رہی ہے جس میں تمام مذہب کے لوگ اور برادریوں کے لوگ سچے بھائیوں کی طرح، سگے بھائیوں کی طرح آپس میں محبت کرتے ہوئے ایک بڑی تبدیلی لانے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا انقلاب ہے اور اس کا استقبال کرنا چاہیے، اور جن پارٹیوں کا آپ تجربہ کر چکے ہیں اب اس تجربے کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے یہاں یہ فرمایا گیا کہ جو صحیح عقل مند انسان ہوتا ہے اور ایمان والا ہوتا ہے وہ ایک سوراخ سے 2 مرتبہ ڈسا نہیں جاتا، لیکن ہم معلوم ہوتا ہے بے ایمان ہو گئے کہ بار بار ڈسے جا رہے ہیں اور پھر اسی سوراخ میں گھستے ہیں اور پھر اسی کا سہارا لیتے ہیں اور پھر اسی کا نام جپتے ہیں۔ یہ صورتحال بدلنی ضروری ہے، اور بڑی اچھی بات ہے کہ مراد آباد سے بڑے پیمانے پر اس کا آغاز ہو رہا ہے۔ اس سے پہلے لکھنؤ میں ہمارے یہاں ایک بہت ہی شاندار پروگرام ہوا تھا، پھر ایک کارواں چلا تھا، اور وہ کارواں بریلی آیا تھا، مراد آباد آیا تھا، اور بھی اس کو آگے جانا تھا، اور ظاہر ہے پھر ابھی کارواں نکلیں گے، اور کوئی ضلع نہیں چھوڑا جائے گا، کوئی شہر و گاؤں نہیں چھوڑا جائے گا جہاں صحیح صدا نہ لگا دی جائے۔ جو باتیں ویدوں میں کہی گئیں، گیتا میں کہی گئیں، جو باتیں اولڈ ٹیسٹامنٹ میں اور نیو ٹیسٹامنٹ میں کہی گئیں، جو باتیں اخیر میں قرآن میں کہی گئیں، ان باتوں کو جب پورے ملک میں پھیلایا جائے گا سچائی کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ، چھوٹے چھوٹے مقصد اور مفاد سے بلند ہو کر، تو یقیناً ملک میں ایک تبدیلی آئے گی۔ کاش کے عوام سمجھ لیں، کاش کے لوگ یہ سمجھ لیں کہ یہ جو گٹھ بندھن ہے محض سیاست کو سامنے رکھ کر نہیں کیا گیا ہے، یہ مانوتا کا گٹھ بندھن ہے، یہ آپس کی محبت اور آپس کے پریم کے لیے گٹھ بندھن ہوا ہے، یہ ملک میں ایک چینج اور تبدیلی لانے کے لیے کیا گیا ہے۔ یہ ملک دوبارہ دوسری طرح کی غلامی کی زنجیروں میں جکڑ دیا گیا ہے، اس کو پھر سے آزادی عطا کرنا، یہ اس گٹھ بندھن کا مقصد ہے۔ مجھے امید ہے کہ ہر شخص یہ بات سمجھے گا، اور جہاں جہاں تک یہ بات الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے سے منتقل ہوگی وہ بھی اس کی تائید کریں گے، اور ایک نئے ہندوستان کی تعمیر کا ایک سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ میں بہت ہی زیادہ میں مبارکباد بھی دیتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں حضرت مولانا توقیر رضا صاحب کا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو دماغ عطا کیا ہے، جو فہم عطا کیا ہے، جو وسعت عطا کی ہے، جو کشادگی عطا کی ہے، یہ جس طرح ملت کو بھی جوڑنا چاہتے ہیں اور وہ تمام انسانوں کو جوڑنا چاہتے ہیں، وہ آپ نے ان کی زبانی خود ہی سن لیا۔ یہ زبان نہیں بول رہی تھی، ان کا دل بول رہا تھا، اور الحمدللہ میں نے اس کا تجربہ بار بار کیا۔